कसम ये सबसे बड़ी इबादत है, सबसे अहम इबादत है। मुझे बता तो सही, तूने कपड़े पहने, ये नहीं कहा गया कि इसकी यहाँ से तय बनाई जाएगी, इसको यहाँ से समेटा जाएगा और तेरी मर्जी है। कपड़ा टांग कर रखिए, लपेट कर परहेज के लिए बगैर परहेज का है, वो तेरी मर्जी है। टोपी उड़ाई गई, ये नहीं कहा गया इसका रंग ये होना चाहिए और तुझे जूते पहनाए गए, ये नहीं कहा गया कि इस जूते का रंग ये, इस जूते का ये मॉडल होना चाहिए। सब कुछ तुझे दिया गया जिसको चाइज इस्लाम ने किया, इतनी तरतीब से नहीं बताया जितनी तरतीब से नमाज बताई गई है। अल्लाह अकबर, कितनी अहम इबादत है नमाज। तू खैरा मुसल्ले पे चल जाता है और मैदान ये आसान काम नहीं है। से फरमाया गया नमाज इतनी अहम इबादत है, जब बंदा सजदे में सर रखता है तो सर जमीन पे होता है, उसकी बातें पैदा करने वाले खुदा से हुआ। तो देख भाई प्रोग्राम रखो ना, यही सोच रहे चाइना के मोबाइल से काम चल रहा, चाइनीज 1 घंटा कुछ मिनट की होगी। तुमने चाइनीज मोबाइल गर्म होते देखे? हो जाती है, कितने मिनट की? हैंग भी होते हैं, लेकिन कंपनी के मोबाइल कम हैंग होते हैं, इसलिए कि क्वालिटी है ना, उसके अंदर क्वालिटी है। 5000 देंगे और दिमाग चाहे ना कुछ थोड़ा सा बना, एक रात में जलसे में कितना पैसा लगाया, अच्छी बात है, इनकार नहीं करता। 1 घंटा आ गया है। ये जलसे उन लोगों के लिए है जिन्हें मदरसे में जाने का वक्त है, उनको एक रात में बुला करके हुजूर की बात करते, लाखों रुपए लगाए तो 100 रुपए और बढ़ा के। तो ऐसा ऑप्शन ना था जो एकदम पूरी उधर पहुंच जा, क्या मिनट की होगी वो? लॉकडाउन अगर लग गया, कुछ भी हो गया, हजरत जी किसान तो किसान ही रहा ना। कितनी लंबी वीडियो हुई। ये बड़े अच्छे लोग हैं माशाल्लाह, और उम्मीद करता हूँ इंशाल्लाह जब इतनी अच्छे से जिक्र गौस सुनने आए हैं तो फिर यकीनन ईमान की भी कदर करते ईमान की कदर। जितने लोग कदर करते हैं वो हाथ उठता है। अरे माशाल्लाह सारे लोग कदर करते हैं, और किस्मत की बात है यार, किस्मत की बात। इज्जत किया करो ईमान की, इज्जत किया करो उलमा। लगा रहा तो आप ये जिंदगी का ना, वो तो मुझे मालूम है। अभी मुझे एक काम और कराऊंगा, मैं अपनी क्लिप काट लो तुम सही से, जहाँ से बोल रहे हो सही। खुदा ने मुझे और आप 15-20 मिनट की पहले तुम डाल दो उसे, तो मुझे तो काट के दो ना पहले काटना। अगर वो चाहता गधा बना देता, कितनी बनानी है वो, चाहता कोई पेड़ बना देता, कोई पत्थर बना देता, कीड़ा बना देता, उसका एहसान नहीं कि उसने मुझे और आपको इंसान बनाया और इंसान बना के कितना बड़ा सर्टिफिकेट दिया। फरमाया लक़द खलक़नल इंसान फी अहसनि तक़वीम, हमने इंसान को सबसे ज्यादा खूबसूरत पैदा किया। सुभान अल्लाह, वो इंसान बनाया। मुक़द्दर के धनी हो, इंसान बनाने के बाद वो चाहता तो हजरत ईसा की उम्मत में पैदा कर देता, हजरत मूसा की उम्मत में पैदा कर देता। वो कितने नसीब वाले हैं हम, हमें तो उसने महबूब की उम्मत में पैदा किया। सुभान अल्लाह। वो किसी ने कहा था कि अपने महबूब की उम्मत में बनाया मुझको, शुक्र किस तरह करूं मालिक को मौला तेरा, हुजूर की उम्मत में पैदा कर दिया, ये बड़ा एहसान है। वो सुन्नियों मुक़द्दर के धनी हुजूर की उम्मत में तो वो भी पैदा हुए जो कौवे खा रहे। 2 घंटे मुक़द्दर के धनी नहीं कि खुदा ने तुझे और मुझे बरेलवी सुन्नी बनाया, बरेलवी सुन्नी बनाया। कितने नसीब वाले हैं। रसूल मिला तो रसूल आज़म, इमाम मिला इमाम आज़म, गौस मिला गौस आज़म, मुजद्दिद मिला मुजद्दिद आज़म, मुफ्ती मिला मुफ्ती आज़म, मुर्शिद मिला मुर्शिद आज़म। मुक़द्दर के धनी नहीं है। खुदा की कसम हमें तो बस फख्र से कहते हैं, वो यार कोई बाप अपने बेटे के लिए इतना नहीं रोया, कोई माँ अपनी औलाद के लिए इतना नहीं रोई जितना मेरे हुजूर अपनी उम्मत के लिए रोए, जितने हुजूर उम्मत के लिए रोए। मगर उम्मत से भी कुछ शिकवे है, उम्मत से भी कुछ शिकायत है। आज बंदे कहते हैं मदद नहीं आ रही, पर इतने मुसलमान मर गए तो धनी मदद कब आएगी। मैं कहता हूँ लिहाफ ओढ़ के लेट जा, मदद खुद आ जाएगी। लिहाफ में कभी आई है मदद तब आई जब 313 में इतना हफ्ते हमारी क्लिप काट लो। किसी के हाथ में टूटी लकड़ी थी,
اور وہ 313 حضور کے حکم پہ نکلے تھے. کسی کے ہاتھ میں تلوار ٹوٹی, کسی کے ہاتھ میں ٹوٹی ڈھال تھی, کوئی خالی ہاتھ تھا, کوئی سواری پہ, کوئی پیدل تھا. اللہ اکبر. بدر کے میدان میں جب 313 آئے ہیں, نہتے آئے تھے, حضور نے سجدے میں سر رکھا تھا. وہ کہہ رہا تھا یا اللہ یہ پوری زندگی کی کمائی لے کے آ گیا ہو, اے میرے مالک اگر یہ مٹ گئے کوئی تیرا نام لینے والا نہیں ہوگا, اگر یہ ختم ہو گئے تو قیامت تک کوئی وحدانیت کا جھنڈا اٹھانے والا نہ ہوگا. اے میرے پروردگار ان کے پاس تو تلواریں بھی نہیں ہیں, ان کے پاس تو نیزے بھی نہیں ہیں, یہ خالی ہاتھ آئے ہیں, اوپر بھروسہ کر کے آئے ہیں. خدا کی قسم جب حضور نے وہ کے کہا تھا ٹھنڈی ہوا کا جھونکا آیا, حضرت جبریل آئے کہتے آقا مبارک ہو 3000 فرشتے لے کے آ گیا ہو. ٹھنڈی ہوا کا جھونکا آیا, میکائیل آ گئے یا رسول اللہ 3000 فرشتے میں لایا ہوں. پھر ٹھنڈی ہوا کا جھونکا آیا, پھر اسرافیل آ گئے یا رسول اللہ 3000 فرشتے میں لے کے آیا ہوں. پھر جو اگلا جھونکا آیا ملک الموت آ گئے, کیوں آئے ہیں کہتے یا رسول اللہ یہ سب آپ کی طرف آئے ہیں اور میں آپ کے دشمنوں کی طرف آ گیا. نعرے تکبیر, دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر جواب دے, نعرے تکبیر, نعرے رسالت, علماء اہل سنت مسلک اعلی جشن غوث الورا علامہ مفتی حماد صاحب قبلہ, نعرے تکبیر. ہاں نوجوان اب میدان عمل میں اترنا پڑے گا, اب کردار کو بہتر کرنا پڑے گا. آئے ہو تاجدار بغداد کی محفل میں, ذرا سچے دل سے بتانا مجھے کائنات کے اندر جتنے بھی سنی ہیں سب بغداد والے کا صدقہ کھاتے ہیں, سب انہیں کی خیرات کھاتے ہیں. اور کیوں نہ کہیں پہ کھاتے ہیں تیرے گھر کا, پیتے ہیں تیرے گھر کا, پانی ہے تیرا پانی, دانا ہے تیرا دانا. اللہ اکبر. یہ تو اس معنی کا رہاسا ہے جس کی اپنی شان کا عالم یہ ہے کہ منتوں کا ہاتھ اٹھتے ہی دادا کی دین تھی دنیا میں کوئی آواز ہے بس ہاتھ پھنسی ہے. اور جب بھیک ملی ہے تو دنیا نے کہا تھا کون دیتا ہے, دینے کو نہیں چاہیے, دینے والا ہے سچا بنا. نعرے تکبیر, نعرے رسالت. آئے ہو سے پاک کی محفل میں آپ ذرا دل پر ہاتھ رکھ کے بیٹھے, میں بھی تمہارے دل پر ہاتھ رکھ کے بیٹھنا. میں آئینہ ہوں, دکھاؤں گا داغ چہرے کے, جسے خراب لگے سامنے سے ہٹ جائے, جسے خراب لگے سامنے سے ہٹ جائے. اور تم نے سنا ہوگا سرکار غوث پاک کے بارے میں, جانتے ہو بچپن سے سنتے آ رہے ہیں یار یہ سنیوں کا مقدر ہے. ہم نے تو چولہے پر بیٹھ کے بھی روٹی کھائی, امی نے اگر کہانی سنائی تو بغداد کا تاجدار کسی, ہم تو وہ نصیب والے ہیں. ہمیں تو ان کا پیار گھوسی میں بھی لایا گیا, لیکن صرف کرامت میں زندہ نہیں رہ سکتے, استقامت بھی دیکھنی پڑے, استقامت بھی دیکھنی پڑے گی. تم نے نہ سنا آپ کے والد کا تقویٰ کتنا بڑا تھا, دن بھر روزہ رکھتے, رات بھر نماز پڑھتے. وہ ایک دن افطار کے وقت کیا کیا تھا, کیا ہوا, دریا کے کنارے گئے, ایک گھنٹہ آ گیا, تیز کی لگی تھی, سیب اٹھا کے کھا لیا, اٹھا کے کھایا تھا کہ چین, سارے بولے اٹھا کے کھایا تھا, کسی کا حق تو نہیں مارا, کسی کی چوری تو نہیں کی, پانی میں بہتا جا رہا تھا, اٹھا کے کھا لیا. جیسی حلق کے اندر گیا دل نے کہا ابو صالح یہ آ گیا ہے اندر, اس سے خون کا قطرہ بنے گا, قطرہ جسم کو لگے گا, اگر اتنا ہو گیا تو قیامت کے دن اپنے رب کو کون سا چہرہ دکھائے گا, اپنے رب کو کون سا چہرہ دکھائے گا. یہ ان کے تقوی تھے, چوری کر کے نہیں کھایا, مگر میری قوم بتا تو سکی. آج کتنے لوگ ایسے ہیں بازار جایا کرتے ہیں, ٹھیلے کے پاس پڑے ہوئے, مونگ پھلی والے کے پاس پڑے, ہاتھ بڑھایا مونگ پھلی اٹھائی منہ میں ڈالی, کہنے لگی کیا روک دے رہے ہو. سنگاڑے والے کے پاس گئے اور یار ہر ٹھیلے پہ گیا, کھاتا رہا, کچھ نہ خریدا, شام تک پیٹ بھر کے واپس آ گیا. تجھے کیا لگتا ہے کیا یہ جائز ہے؟ یہ تو بازار کی کہانی ہے. سوری کبھی ان کے بارے میں بھی سوچو جو لوگ
غریبوں کے ہاتھ کھا گئے ڈکار نہیں آئی، غریبوں کو لوٹ کے کھا گئے شرم نہیں آئی، کہتے گوشت و دامن نہیں چھوڑیں گے، زندگی گزر جاتی ہے سود بیاج کا کام کرتے کرتے، لیکن حیا تک نہیں آتی ہے، حیا کے حکم حلق سے اتارا کرتے ہیں، کہتے رسول کا دامن نہیں چھوڑیں گے۔ مجھے بتا تو صحیح یہ کون سا اخلاق ہے، یہ کون سا کردار ہے، سود بیاج کے بھائی کے حکم کھانے والے، قیامت کے دن مصطفیٰ کو کون سا وہ دکھائیں گے؟ اور یار ان کے گھر میں جو تین دن کے فاقے ہوئے تھے، خدا کی قسم کبھی حرام کی طرف نیت نہیں کری ہے، انہوں نے فاقے سے رہنا گوارا کیا، لیکن کسی کا حق کھانا گوارا نہ کیا، یہ وہ سے پاک کی مالک ہے، ایک سے بنا اجازت کھا لیا ہے تو دل نے انکار کر دیا ہے کہ یہ تیری غذا نہیں تھی۔ مجھے بتا تو صحیح اگر سود لے کے کسی سے 40 زیادہ لے گا تو اس غریب کے دل پہ کیا گزرے گی؟ یہ کسی کی مجبوری کا فائدہ نہیں تو کیا ہے؟ آدمی سود کب لیتا ہے، بیاج میں پیسہ ادھار کب لیتا ہے؟ جب مجبوری اس کے آنگن میں آ جائے، جب کوئی راستہ اسے نظر نہ آتا ہے، ایسی صورت میں کہ پیسے والے ظالم لوگ غریبوں کا فائدہ اٹھاتے ہیں اور 10 کے بدلے میں بازا لیا کرتے ہیں۔ مجھے بتا تو صحیح آپ کو تو روپے زیادہ لے لیں، غریب کام کے لیے تجھ سے بیاج میں پیسے لے گا اور تجھے خدا کا واسطہ ایک دن مرنا بھی ہے، اگر آج تو نے 1000 کے بدلے میں 1100 روپے لے بھی لیے تو قیامت میں مصطفیٰ کو کون سا چہرہ دکھائے گا؟ اگر خدا نے قوت دی تھی تجھے پیسے والا بنایا تھا، غریب تیرے دروازے پہ آیا تھا تو سود نہ لیتا، بیاج میں پیسے نہ دیتا، امتی مصطفیٰ کا سمجھتا، ادھار دے دیتا، خدا کی قسم ادھر غریب مسکراتا، ادھر مدینے والا مصطفیٰ مسکراتا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ سنت، جشن غوث و برات، نعرہ تکبیر۔ سب سے پہلا کام ہے حلال کے رکن حرام سے اٹھا۔ یہ اولاد جو جوتے مار رہی ہے مولوی سے شکایت بعد میں کر، پہلے سوچ تو نے بیٹے کو رکن حرام کی کھلائے دیا حلال۔ میں بھی تمہارے میں آج جو بیٹے جوتے لے کے کھڑے نا یہ ہماری پرورش کا نتیجہ ہے۔ ہم نے کل نہیں سوچا لانے سے پہلے ہم جو لا رہے ہیں اس کا کیا بنے گا؟ وہ یار کسی کا دل نہ دکھا، کسی کی مجبوری کا فائدہ نہ اٹھا۔ ہمارا اسلام تو یہ بھی اجازت نہیں دیتا کہ اگر کوئی شخص مجبوری میں زمین بیچنے لگے تو اس کی مجبوری کا فائدہ اٹھا کر کے اصل قیمت سے کم میں پیسہ نہیں خریدی جائے، اور اسلام اس کی بھی اجازت نہیں دیتا تو پھر کسی غریب کا خون چوسنے کی اجازت تجھے اسلام کیسے دے سکتا؟ لوگوں کا خون چوس کے حج کرنے جا رہے ہیں، یہ کون کرنے گیا ہے؟ سب سے زیادہ سود بیاج اپوں میں مسلم کے نیچے 2 گھنٹے لوگ بیاج کو غنیمت سمجھنے لگے۔ مرنا بھی ایک دن اللہ کھڑا کرے گا اپنا آگے، سب سے پہلا سوال ہوگا بتا تو نے روزی کہاں سے کمائی تھی؟ کیا جواب دے؟ 1 گھنٹے ہی تو ہے۔ یاد رکھ، یہ بھی یاد رکھنا کسی کا پیسہ ناجائز ہے، اگر تم نے لے لیا تو یہ توبہ سے بھی معاف نہیں ہوگا۔ کوئی ایسا آپشن نہ تھا جو ایک دم پوری ادھر پہنچ جائے، کیبنٹ کی ہوگی کھا لیا ہے کسی کا تو اس وقت تک معاف نہیں ہوگا جب تک حقدار معاف نہ کر دے۔ میری قوم کے جوان تم اس سماج میں جی رہے ہو، خدا را فاقے سے مر جانا لیکن حلال لقمے کو ہونٹوں تک مت لانا، حلق تک مت لانا۔ میں اس قوم سے بات کر رہا ہوں جو بازار جاتی ہے 2 ٹھیلے لگے ہو، ایک کہتا 10 روپے کلو تو دوسرے کے پاس کان میں جا کے کہتا تو کیا روپے کلو دے؟ وہ بندہ کہتا ہے کل لوگ نہ، وہ تو مجھے معلوم ہے، ابھی رک جائے مفتی احمد کی کلپ کاٹ لوں صحیح سے، جہاں سے بول رہے ہو صحیح 15-20 منٹ، تو مجھے تو کاٹ کے دو نا، پہلے کاٹ ماسٹر سے۔ بازار میں کسی کی مجبوری کا فائدہ ہم اٹھاتے پھر اس سے جا کے کہتا یار وہ 8 میں دے رہا تو کتنا؟ غریب کبھی کبھی اصل قیمت سے بھی کم میں دے دیتا ہے۔ وہ یار سوچ تو صحیح، اگر تو کسی سے سودا خرید میں آیا ہے تو یہ بھی سوچ اس کے بھی گھر میں بچے بیٹھے ہوئے ہیں، اس کی بھی کمائی کا انتظار بچے کر رہے ہیں، جب یہ شام کو جائے گا اس کے بھی بچے دوڑ کے آئیں گے، کہیں گے ابا کما کے کیا لائے ہو؟ وہ یار اگر تیری وجہ سے اس غریب کی 11 کی چیز منہ میں بک گئی تو بتا یہ بچوں کا سامنا کیسے کرے گا؟ اگر تیری وجہ سے ایک غریب کھاتا کھا گیا تو بتا یہ بچوں کو
जवाब आ देगा। और तुम्हें खुदा का वास्ता किसी को मजबूर करके सौदा ना खरीदा करो। अगर तुम्हें पता है कि चीज घटिया है, आदमी गरीब है, तो यार एक नंबर का आदमी ना बन, कम से कम गरीब के लिए उस घटिया को ज्यादा में खरीद ले। खुदा की कसम, तुझे क्या पता है इधर गरीब में दस्तरखान आराम होगा, उधर अल्लाह तेरे मारने के बाद खबर को नहीं छोड़ेगा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, उलमाए अहले सुन्नत नस्ल के आला हज़रत। चले जाओ मार्केट में घूमने, 1 घंटे की था। आज मुसलमान से सौदा खरीदते हुए डर, मुसलमान से सौदा खरीदते हुए डर। कोई ऐसा ऑप्शन ना था जो एकदम पूरी इसलिए कि सोचता एक ही ग्राम की दिन की, एक ही दिन में इतनी बड़ी बड़ी लाइट आने वाली, बहुत बड़ी बड़ी दुकान। चले जाइए जरा रंग बताना क्या है कपड़े, अंधा करके बेच रहे कपड़ा, ना हलाल हराम ना, धोखा दे के तेरा मीटर 2 मीटर बिक भी गया। ये याद रख, जिस मार्केट में धोखा दे के लोगों से तू पैसे वसूल कर रहा है, उसी मार्केट में तेरा कफन भी है, ये लगा रहा तो आप उसी मार्केट में तेरा कफन भी है। तुम्हें मालूम है, अभी एक काम और कराऊंगा, इतने मुफ्ती हमारी क्लिप काट धोखा दो। दे, बाहर निकल, खरीदा हुआ माल वापस नहीं होगा। 15-20 मिनट की। पहले तो डाल लो। तो मुझे तो काट के दो ना पहले, काट मास्टर से। मैं कितनी इसलिए नहीं ना वापस नहीं होगा। 20 मिनट की काट दो। लोगों की जेब काट काट के 3-3 हज करिए और मार्केट में आगे लिखवा दिया आजाद में फजल रब्बी। मैं भी इससे तुम्हारे तेरी लिए दौलत पाक हो जाएगी। लोगों की जेबें काटने के बाद क्या तुम अमीर हो जाओगे? वक्त का इमाम हजरत इमाम आज़म, अगर आज मौलवी कारोबार कर लेना तो इमामत नहीं कर सकता। फिर हमारी कौम उसे ताने देती है कि तेरा काम नहीं, सोच हमारे बुजुर्गों ने बिजनेस किया। हजरत इमाम आज़म कपड़े की दुकान थी, एक दिन शाम से पहले पहले दुकान बंद करके चले। किसी ने कहा हजरत इतनी जल्दी दुकान बंद कर दी? फरमाने लगे हाँ। क्यों? कहने लगे आज बादल आ गया है, दुकान में रोशनी का इंतजाम नहीं, मुझे डर है कहीं कोई मुस्तफा का कलमा पढ़ने वाला मेरी दुकान में आए और अंधेरे में कपड़े को पहचान ना पाए और उसको गलत समझ करके घटिया को अच्छा समझ के अगर उसने खरीद लिया तो कहते हैं मैं क़यामत में अपने रब को कौन सा चेहरा दिखाऊंगा। और कभी ये सोच के दुकान बंद की, लॉकडाउन था, तंबाकू खाने वालों से पूछो, जो पुड़िया 5 की मिलती थी लोगों ने 50 की बेची। कोई ऐसा ऑप्शन ना था जो एकदम पूरी बड़ा फायदा हमने मजबूरी का उठाया। लोग कहते हैं बड़ा अच्छा धंधा चला और 2 महीने लॉकडाउन बढ़ जाता। क्यों? तेरी दुकानदारी अच्छी हो गई तो गरीबों का गला घोट देगा। और कभी यार दूसरे के लिए जी के देखा करो कितना सुकून जिंदगी में मिलता है। अल्लाह अकबर। आज जेबें काटने पे लगे हो, वो भी मुस्तफा के चाहने वाले थे। एक जंग के बाद जब जख्मियों को इकट्ठा किया गया, एक लाइन में 10 जख्मी लेते हैं, किसी के गले पे जख्म है, किसी के जिगर पे जख्म है, किसी के पेट पे जख्म है, किसी की कमर में जख्म है, किसी के गुर्दे में खंजर लगा है, किसी के दिल के पार में जख्म हुआ है। 10 जख्मी लेते हुए हैं उस जख्म की हालत में सबका एक कहना था अल-अतश अल-अतश, प्यास प्यास प्यास, पानी पिलाओ पानी पिलाओ। अल्लाह अकबर। एक सहाबी ने पूरे मैदान में दौड़ लगाई ताकि सखियों को पानी पिलाया जा सके। तो यार पूरे मैदान में सिर्फ एक प्याला पानी का मिला। आज हर चीज की कसरत है, समझ लगी है, टोटियां लगी है, जिसका मन चाहता खुला छोड़ देता है, जिसका मन चाहता है बटन दबा के छोड़ देता है। और यार ये भी इस्लाम के खिलाफ है, फजूल पानी ना बहाया कर। आज साइंटिस्ट सीख रहे हैं कि पानी खत्म हो रहा है, इसलिए गंदे पानी को साफ करके पिया जाओ। मैं कहता हूँ जहाँ 1400 साल के बाद आज साइंस पहुंची है, 1400 साल पहले मेरे मुस्तफा ने बता दिया था पानी ज्यादा खर्च नहीं करना है, बल्कि पानी जरूरत के मुताबिक खर्च करना। आज साइंस कहाँ पहुंची और हम कहाँ? सोचिए, हम अपने हुजूर के फरमान तो पानी जरूरत के मुताबिक खर्च करें।